अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इन भी मौजूद अगर मैं खुशामदीद जनाब इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल अलमारूफ इलामा अडयालवी ने अपने पार्टी लीडर्स को वाज़ेह तौर पर तंबीह की है कि जनाब अगर आप में बर्दाश्त की एहलियत नहीं है, अगर आप रियासत की तरफ से दबाव को बर्दाश्त करने की काबिलियत नहीं रखते तो जनाब आप हमारी सफ़ों से अज खुद रजा कराना तौर पर बाहर निकल जाएं, क्योंकि अब इमरान खान की तरफ से इस बात का इजहार किया गया है कि जो कुछ मैं करने जा रहा हूं उसके भुगतान आपको भुगतना पड़ेगा। और इस सूरत हाल में इमरान खान की तरफ से ये ट्वीट ना सिर्फ बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुस्तकबिल की स्ट्रेटजी का इशारा भी दे रहा है। कैसे? यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे और इसी सवाल का जवाब इमरान खान के इसी ट्वीट में पोशीदा है। इमरान खान का अगर ये कहना है कि वो लोग जो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं मेरे सामने एक्सपोज हो गए हैं, वो पीछे हट जाएं ताकि मैं इमरान खान की एहतजाजी सियासत के साथ जो अटैच्ड लोग हैं उनको लेके आगे आए और फिर उनकी बुनियाद पर एहतजाजी तहरीक शुरू करें, तो इसका मतलब ये है कि इस मरतबा इमरान खान की एहतजाजी तहरीक में कुछ ऐसा ज़रूर होने जा रहा है जो कि रियासत पाकिस्तान के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो सकता है। इमरान खान का अपनी ट्वीट में यह कहना है कि जनाब मैं जेल से ये जो मुजव्वज़ा एहतजाजी तहरीक है उसकी क़यादत करूंगा। मैंने पूरी पार्टी को ये पैगाम भेज दिया है कि मुल्क गिर अवामी एहतजाज की तैयारी करें। हमारे पुरअमन एहतजाज पर गोलियां चलाई जाती हैं, अब हम गोलियां नहीं खाएंगे। अब ये इमरान खान की तरफ से ये जो एक पैराग्राफ उनके ट्वीट का मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है, इनफैक्ट ये इमरान खान की मुस्तकबिल की सियासत का इशारा दे रहा है। इमरान खान अगर ये कहते हैं कि वो लोग जो दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकते वो पीछे हट जाएं, तो आखिर ऐसा कौन सा दबाव है जो अब पार्टी लीडर्स पर आने वाला है और वो माजी में नहीं आया? और इसका जवाब इमरान खान का वो ट्वीट है जिसमें उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के सिपा सालार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का नाम लिया है। जनरल आसिम मुनीर के ऊपर इल्जामात उनको नाम लेकर मुखातब करके आयद किए हैं और उन्होंने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के ऊपर यह इल्जाम भी आयद किया है कि वो उनके और इमरान खान की एहलिया दोनों के खिलाफ इंतकामी जज्बात रखते हैं, क्योंकि इमरान खान ने उनको DGISI के ओहदे से हटा दिया था। इसका मतलब यह है कि इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर साहब को टारगेट करने का जो बुनियाद है वो रख दी है और अपनी पार्टी लीडर्स को इस बात की हिदायत कर दी है कि अब उनका टारगेट शहबाज शरीफ या आसिफ अली जरदारी या नवाज शरीफ नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ आसिम मुनीर साहब ही होने चाहिए। और ये लोग ये काम नहीं कर सकते, यानी वो फील्ड मार्शल के ऊपर तनकीद नहीं कर सकते, वो जनाब पीछे हट जाएं और उन लोगों को आगे आने का मौका दें जो फील्ड मार्शल के ऊपर तनकीद कर सकें। और इमरान खान की तरफ से ये जो बुनियाद रखी गई है एहतजाज की, ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि ये महज एहतजाज नहीं होगा बल्कि ये रियासत के खिलाफ बाज़ाब्ता जंग होगी और रियासत पाकिस्तान को खाना जंगी लाइक सिचुएशन से दो चार करने का एक मुनज़्ज़म प्लान है। क्योंकि इमरान खान अगर इस ट्वीट में इस बात का इजहार करते हैं कि जनाब हमने माजी में बहुत गोलियां खा ली, हमने माजी में बहुत तशद्दुद बर्दाश्त कर लिया, इस मर्तबा हम गोली नहीं खाएंगे, तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान ये पैगाम दे रहे हैं अपनी लीडरशिप को कि इस मर्तबा अगर आपने एहतजाज के लिए आना है तो या मर जाओ या मारो, इसी कैफियत के तहत आना है। अगर आप पर गोली चलाई जाएगी तो आपने उसके जवाब में एक की बजाय 10 गोलियां चलानी है। अगर आप पर लाठी बरसाई जाएगी तो आपने उसके जवाब में 10 लाठियां बरसानी है। और अगर आपके ऊपर आंसू गैस का शेल फेंका जाएगा तो आपने उसके जवाब में 10 शेल फेंकनी है। तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान इस एहतजाजी तहरीक को उस लेवल पर लेके जाना चाहते हैं जहां पर लोग 9 मई को भूल जाएंगे। अब यह सवाल भी बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है कि इमरान खान इस तरह की एहतजाजी तहरीक से आखिर कौन सा मकसद है, वो कौन सा ऑब्जेक्टिव है जो वो हासिल करना चाहते हैं। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में अनरेस्ट को क्रिएट करना इनफैक्ट मोदी का एजेंडा है और मोदी के इस एजेंडे को BLA हो या फितना अल खारज हो, दोनों ही इस एजेंडे के ऊपर अमल पैरा हैं। और अगर कोई तीसरा पॉलिटिकल फरीक भी रियासत पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम फैलाने की कोशिश कर
کرتا ہے یا ریاست پاکستان کے اندر مملکت خداداد کو خانہ جنگی کی لپیٹ میں لانے کی کوشش کرتا ہے تو پھر اس کو بھی مودی کا اعلی کار یا مودی کا یار ہی سمجھا جائے گا، کیونکہ عمران خان کی طرف سے یہ جو ٹویٹ کیا گئی ہے اس میں مودی کی زبان استعمال کرتے ہوئے چیلنج کیا گیا ہے پاکستان کی ریاست کے ذمہ داران کو، اور ان کو میدان میں آ کر مقابلہ کرنے اور گولی کا جواب گولی سے دینے کا جو ارادہ ظاہر کیا گیا ہے، یہ انفیکٹ بہت ہی خطرناک کارڈ ہے جو کہ اب عمران خان صاحب کھیلنے جا رہے ہیں۔ اب اس صورتحال میں ریاست پاکستان کا جواب کیا ہوگا، یہ بھی یقینی طور پر ایک بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے۔ ریاست اس صورتحال میں خاموش تماشائی نہیں بن کے بیٹھ سکتی۔ ریاست پاکستان جو ہے وہ اپنی عوام کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتی، وہ فتنہ الخارج کو کھلی چھٹی نہیں دے سکتی، وہ فتنہ الہندوستان کو کھلی چھٹی نہیں دے سکتے، ان کو من مانی کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو پھر کس طریقے سے کسی پولیٹیکل اینٹی کو امن و امان اور معیشت کی اس صورتحال جو کہ ہر گزرتے دن میں بہتر ہو رہی ہے اس کے راستے میں رکاوٹ کو کریٹ کرنے کی اجازت دے سکتی ہے؟ اور خاص طور پر اس موقع پر جب اس وقت بھی جنگ کے بادل چھائے ہوئے ہیں، جب اس وقت بھی مودی جو ہے وہ کوئی ایک عذر تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو اکسایا جائے اور اس کے جواب میں وہ اپنی ہزیمت کا بدلہ لینے کے لیے پاکستان کو ایک ایسی جنگ میں الجھا دے جہاں پر اس کے اندر پولیٹیکل کریکٹرز بھی ریاست کے اوپر حملہ آور ہو جائیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست پاکستان کو محض بارڈر پر نہیں بلکہ انٹرنل لیول کے اوپر بھی دہشت گردوں جیسے لوگوں کا اور ان کے عزائم کا مقابلہ کرنا ہوگا، اور کوئی بھی ملک، کوئی بھی ریاست اس طرح کے ماحول کو کریٹ نہیں کرنے دے گی۔ تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ عمران خان اس وقت جس مینٹل سٹیٹ پر پہنچ چکے ہیں، جس فرسٹریشن کے لیول پر پہنچ چکے ہیں، اس کے دو ہی ممکنہ حل ہو سکتے ہیں۔ یا تو عمران خان کے خلاف جو مقدمات ہیں ان کو تیز رفتاری کے ساتھ چلا کر حقائق کی بنیاد پر، ٹھوس شواہد اور ثبوتوں کی بنیاد پر عمران خان کو سزا دی جائے۔ دوسرا امپورٹنٹ پہلو یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کے حوالے سے جو مختلف چیزیں آلریڈی کورٹ آف لا میں موجود ہیں اس کی روشنی میں، اور عمران خان کے اس طرح کے بیانات جس میں وہ ریاست اور ریاستی اداروں پر حملہ آور ہو رہے ہیں، وہ پاکستانی قوم کو ہتھیار اٹھا کر پاکستانی اداروں کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسے بیانات کا نوٹس لے کر پاکستان تحریک انصاف نام کی جماعت کے اوپر پابندی لگائی جائے اور اس کو ایک کالا دم تنظیم ڈکلیئر کیا جائے، اور اس جماعت سے وابستہ تمام افراد کو جو ہے وہ نااہل قرار دیا جائے اور اسمبلی کے اندر ان کی رکنیت کو بطور جماعت اس کی حیثیت کو ختم کیا جائے، تبھی اس فتنے پر قابو پایا جا سکے گا۔ ادروائز اگر اس مرتبہ بھی لینیئرڈ ویو رکھا گیا، اگر اس مرتبہ بھی سیاسی طور پر جناب ان کی جو پراکسیز ہیں وہ سامنے آ کر ان کو بچانے کی کوشش کر دیں، عمران خان ایک جانب ریاست پر حملہ کریں اور دوسری جانب مختلف پولیٹیکل پراکسیز سامنے آ کر عمران خان کے بیانات پر ریاست سے معافی مانگے اور ریاست ان کو کوشن دینے کی کوشش کرے، تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایک ایسا سلوشن ہوگا جو پاکستان میں پائیدار امن کا ضامن بنے گا۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کوئی میجر فیصلہ ہونے جا رہا ہے، چند ایسے فیصلے ہونے جا رہے ہیں جس سے پاکستان تحریک انصاف نام کی سیاسی جماعت کے اوپر نہ صرف ایک بہت بڑا کانٹا لگ جائے گا بلکہ یہ سیاسی جماعت ایک ایسی دلدل میں اتر جائے گی جہاں سے اس کا باہر نکلنا اور دوبارہ پولیٹیکل سروائیول حاصل کرنا بہت ہی زیادہ مشکل ہو جائے گا، اور اس کی تمام تر ذمہ داری ریاست پر نہیں بلکہ خود عمران خان پر ہوگی، اور وہ خود عمران خان جو ہے اپنی ہی سیاسی جماعت، اپنی ہی سیاست کو اپنے ہی ہاتھوں قبر میں اتارنے کے ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ اب عمران خان نے جو راستہ اختیار کیا ہے وہ راستہ تخت کی طرف نہیں بلکہ تختے کی طرف جا رہا ہے۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔